में पेशी थी, केस तो आपका अभी वो मज़ीद आगे चला गया है। ये पेशियाँ तो होती रहती हैं, लेकिन कल एक बड़ा इंतज़ामी मामला चीफ जस्टिस ने हाईलाइट किया है आपकी वजारत से रिलेटेड। तो साबका अदवार में क्या हुआ और आप क्या करने जा रहे हैं? रेलवे तो पहले भी इसी तरह ही डगमगा रहा था, ना कोई प्रॉफिट था ना कोई चीज़ थी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान रेलवेज़ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की शुक्रगुजार है कि हमारा केस प्रॉपर्टीज़ का और सारे केसेस मैं वो कर देता हूँ। पाकिस्तान रेलवेज़ ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट की शुक्रगुजार है कि हमारे वहाँ पे प्रॉपर्टी रिलेटेड केस लग गए हैं इस्लामाबाद प्रिंसिपल सीट पे। और आप सबको पता है कि रेलवेज़ को, मुझे इजाज़त है, अगर आप आपस में बहस करेंगे तो बात कैसे करेंगे? आप उनको काम करने दें रिपोर्टर्स। कोई हालात सुप्रीम कोर्ट की शुक्रगुजार है कि प्रिंसिपल सीट पे रेलवे के तमाम मुकदमात आ गए हैं। ये मैं समझता हूँ आसन कदम है और ऑनरेबल चीफ जस्टिस ने ये अल्फाज वहाँ पे अदा किए हैं कि रेलवे लाइफ लाइन है पाकिस्तान की। ये बड़ा अहम जुमला है और जो उन्होंने हिदायत फरमाई है बिज़नेस प्लान लेके आने की, आज से उस पर काम शुरू हो रहा है और यहाँ से मैं सीधा रेलवे हेडक्वार्टर ही जा रहा हूँ और हम वहाँ पे सारे मुतल्लका लोग बैठ के इस पर बात करेंगे, कंसल्टेशन करेंगे और इंशाअल्लाह ताला जो हमें मोहलत दी गई है उसमें एक कम्प्रीहेंसिव और ट्रांसपेरेंट प्लान लेके अदालत के सामने हाजिर होंगे इंशाअल्लाह ताला। ये बात वाज़ेह रहनी चाहिए कि 4 मुख्तलिफ फ़ैसले आए हैं मुख्तलिफ अदवार में जो रेलवे को अपनी अराज़ी के कमर्शियल इस्तेमाल से रोकते हैं। उसकी वजह से अरबों रुपए का साल का हम लॉस फेस कर रहे हैं। तो रेलवे का जो कोर बिज़नेस है उसके अलावा नॉन कोर बिज़नेस से पूरी दुनिया की रेलवेज़ की इनकम होती है। वो इंडियन रेलवे ले लें, बांग्लादेश ले लें या यूरोपियन रेलवेज़ ले लें, तो हमारे पास जगह मौजूद हैं, लेकिन अगर हम उन्हें कमर्शली शफाफ अंदाज में उनको एक्सप्लॉइट नहीं करेंगे तो हमारे अखराजात पूरे नहीं होंगे। अखराजात पूरे करने के लिए और भी रास्ते हैं, ये उसमें से एक है। मैं वजाहत के साथ बता चुका हूँ कि 4-5 रास्ते हैं जिन पे चल के रेलवे अपने अखराजात पूरे कर पाएगा। उनमें से प्रॉपर्टी एंड लैंड की प्रॉपर एक्सप्लॉइटेशन एक है और ये जो ऑप्टिक फाइबर को ले करना है रेवेन्यू शेयरिंग की बुनियाद पे अपने ROW में, ये दूसरा है। एक रास्ता ब्रांडिंग का रास्ता है और उसके अलावा ये रास्ता है कि पाकिस्तान रेलवेज़ का जो रोलिंग स्टॉक है उसको हम बेहतरीन अंदाज में उसको हम यूटिलाइज़ करें। तो ये सारे काम हम करने की कोशिश कर रहे हैं और इस पे जो रियासती अदारे हैं, ख़ास तौर पे जो मुल्क का निज़ाम अदल है, अगर उसकी सपोर्ट मिल जाए स्टेट इंस्टीट्यूशन को तो हमारी काम की रफ्तार और हमारी तरक्की की रफ्तार दुगनी हो सकती है। तो ये बड़ी अच्छी बात है, मैं तो इसको अप्रिशिएट करता हूँ। ये तो तब होगा ना जब भाई साहब ये बताइए कि आप असेंबली में आज आपका इजलास भी है, क्या करने क्या जा रहे हैं? मैं ये किस तरीके से तब होगा जब आप सियासी इस्तेहकाम लेके आएंगे। आपको ना पंजाब में कुछ मिल रहा है ना वफाक में कुछ कर पा रहे हैं, लोग सड़कों पे ख्वार हो रहे हैं, आटे के लिए ज़िंदगी की बाजी हार रहे हैं। गुजारिश ये जी कि ये इस हद तक दुरुस्त है कि सियासी इस्तेहकाम तो लाजमी चाहिए, लेकिन ये ज़िम्मेदारी तो सारे फ्रीक जो है उनकी है ना। फेडरल गवर्नमेंट अकेली तो नहीं सियासी इस्तेहकाम ला सकती। अगर सूबाई हुकूमतें ताउन ही ना करें, इतना बड़ा सैलाब आया बदतरीन, कोई ताउन किया है KP या पंजाब हुकूमत ने मरकज़ी हुकूमत के साथ? मिलने की ज़हमत गवारा नहीं की, उनको हालांकि सपोर्ट किया गया। अब मैंने तो ऐसी हुकूमतें कभी सारी ज़िंदगी नहीं देखी। आपका इख्तलाफ होता है, मरकज़ में कोई हुकूमत होती है, सूबे में कोई होती है, लेकिन आप अवामी मुफादात के लिए और रियासती सरकारी कामों के लिए इकट्ठे हो जाते हैं। ये अब एक पार्टी आ गई है जिसे सहूलतकार उनके लेके आए थे, उसने अजाब डाला हुआ पूरे मुल्क को। देखें कितने दिन ये अजाब चलता है। तो कब तक चलेगा? आपने क्या प्लान किया है? मुझे मालूम नहीं है कब तक चलेगा। कि पंजाब में अब आप क्या मूव क्या करने जा रहे हैं, किस तरीके से? नहीं, मैं बड़ा आपको पता है, बड़ा ब्लंटली बात करता हूँ हमेशा। पंजाब में चेंज आ भी जाए, परवेज़ इलाही साहब चले जाएँ, हमारी हुकूमत आ भी जाए, तो जब तक सियासी इस्तेहकाम आना है तो उसके लिए तो सियासी इत्तफाक़ राय करना पड़ेगा, बातचीत करनी पड़ेगी एक दूसरे के साथ। और वो बातचीत जो है, अगर आप मुल्क को वाकई चलाना चाहते हैं और इसको मुश्किलात से और अजाबों से और बहरानों से निकालना चाहते हैं
تو صرف سیاسی جماعتیں نہیں، پھر پاکستان کی عدلیہ کو، اسٹیبلشمنٹ کو اور ساری سیاسی قیادت کو ایک نقطے پر آنا پڑے گا. اور سب سے بڑا اس وقت نقطہ جو ہے وہ ہے کہ معاشی بحران کو ریزالو کیسے کرنا ہے. اور اس کے لیے جو بات میاں شہباز شریف صاحب نے بطور لیڈر آف دی اپوزیشن کی تھی، آج بھی وہی بات ہے، اور وہ بات ہے مساک معیشت کی. بیکڈ بائی ریاستی اداروں کے، وہ سپورٹ کریں اس کو اور ساری سیاسی جماعتیں اس پہ اتفاق کریں. دوسری بات یہ ہے کہ لیگ پولنگ بند کی جائے ایک دوسرے کی، اور بجائے ایک دوسرے کو کھینچا تانی کرنے کے ہو گیا جو ہو گیا، وہ لکیر پیٹنے کا فائدہ کوئی نہیں ہے. جو ہمارے ساتھ ہونا تھا ہو گیا. اب ہمارے بعد دوسروں کے ساتھ ایسا کچھ کیوں ہو؟ میں تو اس کی کبھی حمایت نہیں کرتا. جس نے جو کیا وہ قانون کے مطابق ہو. تو بنیادی طور پہ سیاسی اتفاق رائے ضروری ہے، اور اس کے لیے اپنے اپنے خول سے باہر نکل کر اٹھ کر ایک دوسرے سے بات کرنے کی ہمت کرنی پڑے گی. آپ کا پنجاب کا اپوزیشن لیڈر کی طرح سر، میرا کوشچن یہ ہے کہ ایک وقت تھا کہ مائنس بے نظیر کی بات کی جاتی تھی، پھر ہم نے دیکھا کہ مائنس نواز شریف، اور اب جو بات سنائی دے رہی ہے کہ مائنس عمران خان. یہ پاکستان کی سیاست سے مائنس کا کلچر کب ختم ہوگا؟ اور ساتھ پنجاب میں بلدیاتی الیکشن سے پنجاب حکومت جو ہے وہ راہ فرار اختیار کر رہی ہے. جو مائنس ہے نا جی، یہ تو کوئی میرے خیال میں ہو نہیں سکتا. کوئی بھی ہو، سچ بولنا چاہیے. کوئی بھی مائنس نہیں ہوا کبھی. بھٹو صاحب کو قبر میں ڈال دیا گیا، مائنس نہیں ہو سکے. اب تو ان کے سیاسی اور نظریاتی مخالف رہے ہیں. نظریاتی طور پہ آج بھی ایک دوسرے کے ساتھ اتفاق تو نہیں ہے، سیاسی اتحادی ضرور ہے آج. تو آپ کسی کو پھانسی لگا کے یا جیل میں ڈال کے یا ڈسکوالیفائی کر کے پولیٹیکلی مائنس میرا خیال ہے نہیں کر سکتے. پولیٹیکل سپورٹ موجود رہتی ہے. مائنس آدمی اپنے کرتوتوں سے ہی ہوتا ہے، کسی کے کیے سے نہیں ہوتا. تکلیف ضرور آتی ہے. اچھا، آپ کے پنجاب کے اپوزیشن لیڈر کیا ہے؟ ہم نے دیکھا ہے پنجاب میں جب بھی کوئی کرائسس کی سچویشن ہوتی ہے، وہ چاہے حکومت میں ہو یا اپوزیشن میں ہو، تو حمزہ شہباز شریف کہیں نظر نہیں آتے. اسی وجہ سے نون لیگ کو کہا جا رہا ہے کہ بہت ڈینٹ پڑ رہا ہے پنجاب میں ان کی ان چیزوں کی وجہ سے. اب وہ لندن جا کے بیٹھے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے، اور کوئی بات بتائیں نا سر، کدھر ہے وہ؟ اس وقت ضرورت ہے نون لیگ کو. وہ آ جائیں گے جلدی انشاءاللہ. بتائیں کہ آپ کی پی ڈی ایم کی حکومت کو 1 سال مکمل ہونے کو ہے، آپ کی 1 سال کی سب سے بڑی کامیابی کیا ہے، اور ساتھ ساتھ ناکامی بھی بتا دیں. اچھا سوال ہے، انٹیلیجنٹ کوسچن، گڈ کوسچن. میرا خیال ہے سب سے بڑی کامیابی یہ جو ہے، یہ سب سے بڑی کامیابیاں وہ ایک تو یہ ہے کہ پاکستان جسے جناب عمران خان ڈیفالٹ کے دہکتے الاؤ کے کنارے پہ چھوڑ گئے تھے، اس کو وہاں سے پکڑا اور واپس لے کے آئے ہیں. اور الحمدللہ اللہ کے فضل سے ملک کو ڈیفالٹ نہیں ہونے دیا. ڈیفالٹ ہو جاتا تو ایسی تباہی آنی تھی جو ناقابل تصور ہے. دوسری بڑی بات یہ ہے کہ جو پی ڈی ایم ہے یہ ملٹی پارٹی الائنس ہے. یہ پاکستان میں پہلی بار ہوا ہے کہ قومی جماعتیں اور جو ریجنل پارٹیز ہیں وہ مل کے پالیٹکس کر رہی ہیں، سیاسی اور نظریاتی اختلاف کے باوجود اکٹھے ہیں. یہ جو اکٹھ ہے سیاسی جماعتوں کا، یہ حکومت کرنے کے لیے نہیں ہے. یہ بنیادی طور پہ جو ہمارا سیاسی پروگرام ہے اپنا اور جو آئین کی حکمرانی کی ہم خواہش رکھتے ہیں اس کے لیے ہے. یہ بہت اہم واقعہ ہے. تو ایک طرح کی کنسنسس گورنمنٹ ہے ایک پارٹی کو نکال کے، یعنی ایک پارٹی کے سوا کبھی تمام جماعتیں اکٹھی نہیں ہوئی ہیں. تو یہ اس سے ایک ٹالرنس کا کلچر بھی آیا ہے کہ مل کے بھی ملک کو چلایا جا سکتا ہے. اس سے پہلے کبھی ایسا کامیاب تجربہ نہیں ہوا. آپ یاد کریں، ہم اور پیپلز پارٹی 2008 میں اکٹھے ہوئے تھے، 3 مہینے نہیں چل سکے تھے اور ہم وزارتوں سے باہر آ گئے تھے ججز موومنٹ. تو آئندہ بھی ہم ایک دوسرے کے حریف یا حلیف رہیں گے. سیاسی حقیقتیں تو یہی ہیں. تو یہ ایک بڑا اہم ملک میں تجربہ ہوا ہے جس کا پاکستان کو فائدہ ہوگا. اور بھی میں بہت سی باتیں کر سکتا ہوں اداروں کے بارے میں، اپنے اداروں کے بارے میں جو ہمارے پاس ہیں. جو ابتری وہ کر گئے تھے اس کو ہم نے دوبارہ بہتری میں لانے کے لیے ایڑی چوٹی کا زور لگایا ہے، اور یہ نتائج کچھ سامنے آ گئے اور کچھ چند ماہ تک آئیں گے. کیونکہ جب اتنا بڑا بگاڑ پیدا ہو جائے تو 2-4 ماہ میں 6 ماہ میں آپ اس کو ٹھیک نہیں کر سکتے. کچھ وقت چاہیے ہوتا ہے اس کے لیے. بہت بہت شکریہ. رپورٹڈلی کل آپ نے اعتراف کیا ہے کہ ناکامی پی ڈی ایم کی